अस्सलाम वालेकुम। मेरे इस ख़ताब का उन्वान है अयूब मार्शल्ला और कादियानियत। ते का मतलब तफसील, क्योंकि इससे पहले मैं इसी उन्वान से आपके साथ मोटी मोटी बातें कर चुका हूँ, तो उनको इस पैगाम के साथ, इस ख़ताब के साथ मिला के अगर आप समझेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो इस ख़ताब की मैं बात शुरू करता हूँ। शायद आप जानते हों कि 1953 में एंटी कादियानी एजिटेशन हुई थी, जिसके नतीजे में लोग ज़ख्मी तो हुए, मारे भी गए। लाहौर में मार्शल लॉ लगा, जो 6 मार्च से 14 मई तक लागू रहा। मौलाना मौदूदी और मौलाना अब्दुल सत्तार खान न्याजी को सज़ाए मौत सुनाई गई, जो बाद में उम्र कैद में बदल दी गई। पंजाब में इस बदअमनी पर हुकूमत पंजाब ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कायम की, जिसकी रिपोर्ट को जस्टिस मुनीर के नाम से मुनीर रिपोर्ट कहा जाता है। सर ज़फ़रुल्लाह खान पाकिस्तान के पहले वज़ीर ख़ारजा थे। उनका ताल्लुक़ डस्का ज़िला सियालकोट की एक जट और कादियानी फैमिली से था। वो ख़ुद भी कादियानी थे। अंग्रेज़ी में उनका एक इंटरव्यू है जो न्यूयॉर्क में 17 नवंबर 1963 को हुआ, जब वो वहाँ अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदे थे। मज़कूरा इंटरव्यू में चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान से इन मामलात के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा, देयर इज़ रियली नथिंग दैट आई कैन ऐड टू द एक्सीलेंट रिपोर्ट ऑफ द मुनीर इंक्वायरिंग कमेटी। यानी मेरे पास इस पर मज़ीद कुछ कहने के लिए नहीं है, क्योंकि ये बहुत अच्छी एक्सीलेंट रिपोर्ट है। तो ये उनका इस रिपोर्ट के बारे में कमेंट है। आगे वो कहते हैं, ये सर ज़फ़रुल्लाह खान की बात चल रही है, मैं वाज़ेह तौर पर कह सकता हूँ कि शुरू में ज़िम्मेदारी इहरार ग्रुप की थी, लेकिन बाद में बाज़ दूसरे ग्रुपों ने भी ज़िम्मेदारी अपने सर पर ले ली। वो कहते थे कि हम इस्लाम के लिए बहुत बड़ा ख़तरा हैं और वो इस्लाम का हरावल हैं। जिस वाक़े का उन्होंने फ़ायदा उठाया वो कराची में हमारी जमात की सालाना मीटिंग थी, जिसका सदर मेरा छोटा भाई था। वो मतरूका जायदाद का नायब नाज़िम था, डिप्टी कस्टोडियन ऑफ एवैक्यूई प्रॉपर्टी। उसने मीटिंग में मुझे बोलने की दावत दी। अहरारियों के साथ और लोग भी शामिल हो गए थे और मीटिंग से पहले मुखालफत शुरू हो गई कि मैं तकरीर ना करूं। मैंने तकरीर की। बाद में उन्होंने बहाना बना लिया कि उनकी मुखालफत के बावजूद मैंने बतौर वज़ीर ख़ारजा अहमदिया तहरीक की मीटिंग में तकरीर की, लिहाजा वज़ीर आज़म मुझे फ़ारग करे। वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़मुद्दीन थे। मैंने उनसे कहा कि अगर इससे मामला सुधर जाएं तो मैं इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि आज आप इस्तीफ़ा देने के लिए तैयार हैं तो कल को वो मेरे किसी और साथी को जाने के लिए कहेंगे। इस तरह तो मेरी हुकूमत को इनके सामने हथियार डालने पड़ सकते हैं। ये एक तरफ, तो दूसरी तरफ वज़ीर आज़म उलमा की इतनी इज़्ज़त करते थे कि वो कोई ऐसा कदम भी नहीं उठाएंगे कि जिससे उलमा नाराज़ हो जाएं। एजिटेशन में तेज़ी आ गई और लाहौर में बहुत शिद्दत इख्तियार कर गई। आर्मी को बुलाना पड़ा, लेकिन आर्मी वज़ीर आज़म के हुक्म से नहीं आई। काबीना की अक्सरियत चाहती थी कि वज़ीर आज़म एक्शन लें, लेकिन वो इसके लिए तैयार नहीं थे। इस तरह काबीना तकसीम थी और आइंदा जुमे के दिन बाद नमाज जुमा रास्त अक़दाम या डायरेक्ट एक्शन का ऐलान कर दिया गया। जुमेरात रात 10 या 10:30 बजे तक काबीना का अजलास जारी रहा।
لیکن وزیر اعظم ایکشن کے لیے اکثریت کی رائے کے ساتھ نہیں تھے، اور ایکشن یہ تھا کہ لیڈروں کو گرفتار کیا جائے۔ کابینہ کا اجلاس جمعہ 10 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ علماء کو اس بات کا پتہ لگ گیا۔ انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ صبح فجر کی نماز کے بعد ڈائریکٹ ایکشن شروع کر دیا جائے گا۔ اس پر رات کو ہی فوری کابینہ کا اجلاس پھر بلایا گیا۔ اس میں وزیر اعظم نے کہا کہ اگر آپ لوگ علماء کے خلاف ایکشن کے لینے کی ضد پر قائم ہیں تو میں استعفیٰ دے دوں گا۔ آخر میں انہوں نے میز پر زور سے ہاتھ مارا اور کہا کہ ٹھیک ہے، جو چاہتے ہو کرو۔ وہ اٹھ کر چلے گئے۔ ایک طرف مجھے وزیر اعظم نے کہا کہ اگر آپ نے استعفیٰ دے دیا تو ان کی پوزیشن کمزور ہو جائے گی، اور دوسری طرف خوفناک واقعات ہو رہے تھے۔ یہ صحیح ہے کہ دراصل ایجیٹیشن احمدیہ تحریک کے خلاف تھی، لیکن لگتا ایسے تھا کہ میں نشانے پر تھا، اور اگر مجھے جانے دیا جاتا تو شاید معاملہ ٹھنڈا پڑ جاتا۔ بہرحال فیصلہ کر لیا گیا کہ صبح فجر کی نماز سے پہلے ایجیٹیشن کے لیڈروں کو گرفتار کر لیا جائے۔ لیڈروں کی گرفتاری کے نتیجے میں اور فوری بعد بدامنی شروع ہو گئی۔ یہ سر ظفر اللہ کے انٹرویو کی کچھ باتیں تھیں، اور گرفتاریوں اور بدامنی کی شروعات کا دن تھا 27 فروری 1953 بروز جمعہ۔ سر ظفر اللہ خان کی 18 مئی 1952 کی کراچی تقریر کے بعد بغیر وقت ضائع کیے علماء نے پہلی میٹنگ جون میں کراچی میں اور دوسری جولائی میں لاہور میں کی۔ دونوں میٹنگوں میں علماء نے صاف حکومت کے سامنے 3 ڈیمانڈز رکھی۔ 1، قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا جائے۔ 2، سر ظفر اللہ خان کو وزارت خارجہ سے فارغ کیا جائے۔ اور 3، قادیانیوں کو اعلیٰ سرکاری عہدوں سے فارغ کیا جائے۔ اور حکومت سے کہا گیا کہ اگر 1 ماہ کے اندر یہ مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو راست اقدام اٹھایا جائے گا، لیکن کوئی ڈیمانڈ نہیں مانی گئی۔ بدامنی ہوئی اور لاہور میں مارشل لا لگا دیا گیا۔ لیکن اس کے 21 سال بعد ملک میں ایوب مارشل لا 1953 میں عوام اور علماء کو دبانے کے باوجود 1974 میں قادیانی کو غیر مسلم قرار دینا پڑا۔ یہاں بہت بڑا تاریخی سوال پیدا ہوتا ہے، کیا 1953 کے حکمران صحیح تھے یا عوام اور علماء؟ سر ظفر اللہ تو مر چکے ہیں، لیکن قادیانیوں کو اعلیٰ سرکاری عہدوں سے فارغ کیے جانا والا مطالبہ ابھی تک پورا نہیں ہوا۔ سر ظفر اللہ خان کے انٹرویو کی اور باتیں۔ ان سے پوچھا گیا کہ اس وقت یعنی 1953 سے اب یعنی 1963 جب یہ انٹرویو ہو رہا تھا تک حالات کیسے رہے ہیں، اور کیا اب بھی ایجیٹیشن موجود ہے؟ تو انہوں نے کہا اس کے بعد بہت کم، مگر کبھی کبھی اچانک، مگر ستمبر 1958 کے آخر اور اکتوبر کے شروع میں ایجیٹیشن پھر بڑھنے کی شروعات میں تھی۔ اس کی وجہ نئے آئین کے تحت آنے والے الیکشن تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک سیاسی ہتھیار تھا۔ یہاں تک کہ چودھری محمد علی جیسے مناسب شخص کے سیاسی پلیٹ فارم میں یہ بات شامل تھی کہ وہ احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیے جانے کی پوری کوشش کریں گے۔ ان کی پارٹی کا جماعت اسلامی کے ساتھ سمجھوتہ ہو گیا تھا۔
चौधरी मोहम्मद अली के इलेक्शन में हिस्सा लेने के ऐलान के एक हफ्ते के अंदर मार्शल लॉ लग गया और CMLA यानी चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर अयूब खान ने कहा कि वो इस किस्म की फजूलियात नॉनसेंस नहीं होने देंगे। इंशाअल्लाह फिर बात होगी। पाकिस्तान आलमी पावर, सिंधी बलोची पश्तो पंजाबी पाकिस्तान जिंदाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद, इसराइल मुर्दाबाद।